बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। माय नेम इज़ डॉक्टर अब्दुल मालिक। आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा इरेक्ज़ोन स्टेम जेल के क्वेश्चन आंसर्स के बारे में। प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड वॉच दिस वीडियो अप टू द एंड। नाउ कमिंग टू द मेन क्वेश्चंस एंड आंसर्स अबाउट इरेक्ज़ोन स्टेम जेल। व्हाट इज़ इरेक्ज़ोन स्टेम जेल? सबसे पहले ये क्वेश्चन है, ये टॉपिकल एक जेल है जो कि एक्सटर्नली अप्लाई होती है ग्लैंड्स पीनस के ऊपर, और 10 मिनट के बाद जो है इफ़ेक्ट इसका स्टार्ट हो जाता है। नंबर 2, हाउ डज़ इरेक्ज़ोन स्टेम जेल वर्क्स? ऑलरेडी आई हैव एक्सप्लेन इन माय प्रीवियस वीडियो, उसमें बताया हो। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि जो इसका इफ़ेक्ट है वो सबसे पहले कूलिंग इफ़ेक्ट स्टार्ट होगा, फिर ऐसा ऐसा ग्रेजुअली वार्मिंग इफ़ेक्ट होगा, और फिर जो है नर्व एंडिंग्स जो है वहाँ पे ग्लैंड्स पीनस के ऊपर उसको स्टिमुलेशन होगी, और उसके बाद जो है इरेक्शन का जो प्रोसेस है 10 मिनट्स तक वो स्टार्ट हो जाएगा। और ड्यूरेशन भी इसकी लॉन्गर है, जितना डिफरेंट पीपल में डिफरेंट इरेक्शन ड्यूरेशन है। तो इसमें इंक्रीज़ बेसिकली ब्लड फ्लो जो है वो पीनस की साइड पे इंक्रीज़ कर देता है, बेसिकली ये मैकेनिज़्म है। हाउ लॉन्ग डज़ इरेक्ज़ोन स्टेम जेल लास्ट? कितने टाइम के लिए करती है? तो ऑलमोस्ट इसका इफ़ेक्ट जो है काफ़ी अच्छा देखा गया है कि काफ़ी देर तक, लॉन्ग ड्यूरेशन तक ये इफ़ेक्टिव है, और 10 मिनट्स तक ये स्टार्ट होती है, और तकरीबन 68% पीपल में ऑलमोस्ट एवरेज जो है वो इफ़ेक्ट प्रॉपरली उसने शो किया है। जो पीपल जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन का शिकार थे उनमें इसको टेस्ट किया गया, तो तकरीबन 70% तक जो इफ़ेक्टिवनेस है उन तमाम पीपल में से इफ़ेक्टिवनेस शो की है। तो इससे मुराद है कि बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है फॉर मैनी पीपल। इसके बाद व्हाट इज़ फार्मूला फॉर इरेक्ज़ोन स्टेम जेल? इसका मैं फार्मूला आपको बता चुका हूँ। इसमें कोई ड्रग नहीं है, लेकिन इसमें कम्बिनेशन ऑफ दिस सम केमिकल्स हैं, कंपाउंड्स हैं जो कि इसकी स्टिमुलेशन में हेल्प करते हैं। ख़ास तौर पे इसमें वाटर, एथनॉल, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, ग्लिसरीन, कार्बोमर, पोटाशियम हाइड्रोक्साइड, ये कंपाउंड्स इसमें बेसिकली पाए जाते हैं। प्रिसाइज कम्बिनेशन ऑफ इंग्रेडिएंट्स क्रिएट ए uniquely formulated various viscous gel with low irritant properties and facilitate cooling and heating with increased blood flow in the penis. This together with sexual stimulation leads to an erection. तो इससे इरेक्शन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद अगर हम देखें व्हाट इज़ द एक्टिव इंग्रेडिएंट इन इरेक्ज़ोन? एक्टिव इंग्रेडिएंट इसमें कोई नहीं है, क्योंकि ये बेसिकली एक जेल है और एक डिवाइस है बेसिकली, जिससे कोई ख़ास तौर पे ड्रग नहीं है जो कि रिसेप्टर पे जाके इफ़ेक्ट करेगी और ये अपना काम करेगी। ये एक फ़िज़िकल इफ़ेक्ट है, जिससे ये फ़िज़िकल इवापोरेटिव एक्शन है, जिसकी वजह से ये इरेक्शन का जो प्रोसेस होता है और ड्यूरेशन इनकी इंक्रीज़ हो सकती है, और इरेक्टाइल डिसफंक्शन पीपल में ये दी जा सकती है। तो इसमें बेसिकली कहते हैं इज़ एज एन एक्टिव इंग्रेडिएंट इज़ ए ड्रग दैट वर्क्स बाय फिजियोलॉजिकल इफ़ेक्ट ऑफ द बॉडी। इरेक्ज़ोन स्टेम जेल works by an physical evaporative actions leading to temperature drop followed by increase in temperature, which in turn creates a strong sensory signal stimulating nerve endings, ultimately leading to an erection. तो physical rather than pharmacological effect इसका नहीं है। तो ये बेसिकली इसका थीम था, एज ए डिवाइस इसको यूज़ किया जा सकता है, इसलिए OTC ये अवेलेबल है इरेक्ज़ोन स्टेम जेल। इरेक्ज़ोन स्टेम जेल इज़ ए मेडिकल डिवाइस। What does it means? That means, तो इससे मुराद है कि यूरोपियन रेगुलेशन के मुताबिक उन्होंने इसको इस ग्रुप में रखा है कि एज ए डिवाइस है, ये ड्रग नहीं है, क्योंकि ड्रग के जो क्लासिफिकेशन के मुताबिक उसकी एक्टिविटी होना और उसका रिसेप्टर्स फार्माकोलॉजिकल एक्शंस उसके मुताबिक होते तो फिर उसमें रखते, अदरवाइज़ ये कैटेगरी जो है डिवाइस की कैटेगरी में इसको रखा गया है। इसके बाद अगर हम बात करें हाउ डू आई यूज़ इरेक्ज़ोन स्टेम जेल? सबसे पहले ये पी साइज्ड या 0.03 ग्राम जो इसका वेट होता है, या उससे भी कम जो मकदार में ना पी साइज्ड अमाउंट ऑफ इरेक्ज़ोन स्टेम जेल जो है हाथ से लेके उंगली से लेके उसके ऊपर ग्लैंड्स पेनिस के ऊपर लगाई जाती है, हेड ऑफ द पेनिस फॉर अराउंड 15 सेकेंड्स के लिए उसको रब करना होता है 15 सेकेंड्स के लिए, जिससे वो इरेक्शन का जो प्रोसेस है आफ्टर 10 मिनट्स वो स्टार्ट हो जाता है। इज़ सेक्शुअल स्टिमुलेशन नेसेसरी फॉर इरेक्ज़ोन स्टेम जेल टू वर्क? यस, दिस इज़ कॉमन विद अदर oral medication which also require sexual stimulation.
تو اس میں بھی سیکسول اسٹیمولیشن کا جو پروسیس ہے وہ نیسسری ہے، جس کی وجہ سے یہ آگے جو ہے ورک کرے گا. اس میں ہاؤ مینی ایم ایل آر ان ون ٹیوب اور ایکزون اسٹیم جیل کے اندر 0.3 ml کی ایک جیل ہوتی ہے، پی سائزڈ اماؤنٹ جسے 0.3 ml یہاں پہ میں بتا رہا تھا، تو وہ اس میں استعمال کی جا سکتی ہے، اور 4 ٹیوبز جو ہیں وہ ایک پیک کے اندر ہوتی ہیں. اس میں آر دی ٹیوبز سیوٹیبل فار آل سائزز آف دی پینسز. Rexon stem gel is applied to the head of the penis only. It is not sexual lubricant, so it does not need to be applied to the whole shaft of the penis. تو سارے کے اوپر نہیں اپلائی کرنا، صرف ہیڈ جو فرسٹ پورشن ہے اس کے اوپر اپلائی کرنی چاہیے. What is the difference between a Rexon stem gel and PDE5 inhibitors؟ یعنی سلڈینافل، ٹڈالافل، جو مختلف ولڈینافل جو ہیں وہ فاسفوڈائی ایسٹریز انہیبیٹرز ہیں، 5 انہیبیٹرز ہیں. وائل دس از ڈفرینٹ ڈرگ جو کہ مختلف ایکٹیویٹی رکھتی ہے، تو صاف ظاہر ہے کہ اس کا ایفیکٹ اور اس کا ڈفرینس ہے. وہ پرسکرائب کر کے ڈرگ دی جاتی ہے، اس کا اور طریقہ کار ہے، میکانزم ہے. بہرحال اٹ کین بی یوزڈ ان اینی کنڈیشن. ان کا میکانزم فاسفوڈائی ایسٹریز انہیبیٹر ہے، فارماکولوجیکلی افیکٹ کرتی ہے. یہ نان فارماکولوجیکل یا فزیکلی ایکٹیویٹی کے ساتھ کولنگ اینڈ پھر وارمنگ جو ایفیکٹ ہے اس کے بعد وہ شو کرے گا. تو اس میں سائیڈ ایفیکٹ بھی بہت کم ہیں. ان 2 clinical studies local side effects in males and females partner were very low. یہ بھی دیکھا گیا ہے، اور ایفیکٹ اریکشن جو ہے ودن 10 منٹ اسٹارٹ ہو گئی. اس کے سائیڈ ایفیکٹ آپ دیکھیں ویاگرا کے تو بہت زیادہ ہیں، ہیڈ ایک ہیں، نوزیا، وومیٹنگ، اور ملٹیپل ادر سائیڈ ایفیکٹس آر آلسو دیئر. اور کارڈیوویسکولر پیشنٹس میں ڈائبٹیز یا ادر ڈیزیزز میں بھی اس کو کم استعمال کروایا جاتا ہے. تو لہٰذا کین اے Rexon stem gel be used for all types of erectile problems? Yes, it has been studied in psychological and organic erectile problems and mixed and in mild, moderate and severe erectile problems and has been shown to be effective. تو یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہو گیا. Can I use Rexon stem gel if I do not have erectile problems to boost my performance? This is not an approved use for Rexon and has not been studied in non-erectile problems. میں اس کو یوز نہیں کیا گیا. اریکٹائل اگر ڈسفنکشن ہے پھر اس کو پراپر یوز کریں، ادروائز یوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. How often can I use Rexon stem gel? میکسیمم کیا ہے؟ There is no restriction on use given an excellent safety profile. 1 unit dose tube is intended to be used for each intercourse attempt. ایک انٹرکورس میں ایک ہی ٹیوب چھوٹی سی وہ استعمال کرنی ہوگی. How can I involve my partner in using Rexon stem gel? Yes, a key advantage of Rexon stem gel over tablets is that it can be used as a part of foreplay. In a clinical study, approximately 30% of partners applied the product for the man. تو اس میں does Rexon stem gel need to be fully absorbed before sexual intercourse can be started? سو صاف ظاہر ہے کہ ایک تو ہے کہ اسٹارٹ سے 10 منٹس ارلی یہ ہوتا ہے کہ 10 منٹس کے اندر اس کا افیکٹ ہوگا، تو اس وقت اسٹارٹ کی جائے جب یہ آپ کو نیڈ ہو اور کنڈیشنز اور ایوری تھنگ شوڈ بی فائن، تو اس وقت اس کو اپلائی کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد ہے ڈز اے Rexon stem gel فیل کولڈ آن دی پینس؟ تو صاف ظاہر ہے کہ یہ شروع میں کولنگ ایفیکٹ آئے گا، 10 سینٹی گریڈ ڈراپ ہو جاتا ہے ان ٹمپریچر ودن 1 منٹ. تو اس کے بعد دس از کوئکلی ریپلیسڈ بائی دی وارمنگ آف دی گلینڈز بیک ٹو ریسٹنگ ٹمپریچر، کیونکہ بلڈ وہاں پہ زیادہ ہو جائے گا جب یہ کولنگ اور وارمنگ ایفیکٹ آئے گا، اور سیورل منٹس تک یہ وارمنگ ایفیکٹ رہ جاتا ہے. تو اس کے بعد آخری سیکنڈ ایک دو اور کویسچنز ہیں. از اے Rexon stem gel compatible with condoms? Rexon stem gel has been shown to be compatible with latex condoms which are majority of the condoms sold on the market. ان کے ساتھ بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے. Is Rexon stem gel compatible with lubricants? Yes, Rexon stem gel is not a lubricant but can be used safely with sexual lubricants. ان کے ساتھ بھی ملا کے دی جا سکتی ہے. Can a Rexon stem gel come into contact with oral cavity be swallowed? Oral biological tests indicate that it is safe to be used with this way, although the clinical study does not use this in this way. تو ہے نہیں الاؤ، اس میں نہیں کیا جا سکتا بیسیکلی. Does a Rexon stem gel have any side effects? تو اس میں minimal side effects are there.
میں بھی الرجک ریئیکشنز ہوں، کسی کو اور ایشوز ہوں، وہ پراپرلی ونس اس کو ٹرائی کرے، چیک کرے، پھر اگر کوئی ایشو ہوتا ہے تو فوری طور پہ ہاسپٹلائزیشن کے بعد اس کو ٹیسٹ کروایا جا سکتا ہے۔ A very low level of penile burning sensation was noted in clinical studies. One female noted vaginal irritation. It was not clear whether this was related to the use of Erexon stem gel. Some other minor side effects were noted in the clinical studies such as low incidence of headache. یہ بھی دیکھا گیا بہت کم مقدار میں۔ سو ڈز ایریکزون ورک فار ایوری ون، یہ آلریڈی میں بتا چکا ہوں کہ تقریباً 65% آف پیشنٹ میں افیکٹولی جو ہے اس کو دیا گیا اور وہاں پہ افیکٹ اس کا آیا ہے۔ تو یہ تقریباً 15 سے 20 جو کویسچن تھے، ان کے آنسرز اس کے آپ کو بتائے۔ اف یو ہیو اینی ادر کویسچن یو کین رائٹ ان دی کمنٹ سیکشن۔ اس کی پرائس کے بارے میں باقی چیزیں جو ہیں ڈفرینٹ وہ کنٹریز کے حساب سے ہوگا، ڈالر کے حساب سے ہوگا یا پھر پاکستانی روپیز میں ہے یا کہیں اور ہے، تو اکارڈنگ ٹو دیٹ وہ وہاں پہ اویلیبل ہوگا۔ یہ OTC ڈرگ ہے۔ تھینک یو سو مچ فار لسننگ۔ اللہ حافظ۔